ख़वातीन व हज़रात, स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना का सलाम कबूल कीजिए। आज 7 मई है और आज के व्लॉग में हम भारत की जानब से पाकिस्तान पर होने वाले हमले के बाद स्वीडिश मीडिया में जिस किस्म की रिपोर्टिंग हुई है और स्वीडिश मीडिया ने इस पे किस तरह के तबसरे किए हैं, उन तमाम का जायज़ा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। और इसके साथ ही स्वीडन की हुकूमत ने पाकिस्तान का सफ़र करने के लिए जो सफरी वार्निंग जारी की है उसकी तफसील भी शामिल है। और इसके साथ ही स्वीडन में पाकिस्तान के सफ़ीर जनाब बिलाल हई, उन्होंने स्वीडिश टेलीविज़न 4 को जो इंटरव्यू दिया है उस हवाले से भी हम बात करेंगे। तो आप सब जानते हैं कि 6 और 7 मई की शब भारत की जानब से पाकिस्तान पे जो हमला किया गया, इसके बाद स्वीडिश मीडिया ने फौरी तौर पे जो है उस हवाले से खबरें जो है वो नशर करना शुरू की। और हमले के थोड़ी देर बाद ही स्वीडिश टेलीविज़न ने यह खबर दी कि भारत ने पाकिस्तान के 9 मकामात पर जो है वो मिसाइल हमला किया है। और इसके बाद आज स्वीडन के तकरीबन तमाम अखबारात और मीडिया ने जो है वो पाक भारत जंग की जो खबरें हैं उनको नुमाया हैसियत दी है और उन पे तबसरे भी किए हैं। और इसके साथ ही स्वीडन की वजारत खारजा ने अपने शहरियों को पाकिस्तान का सफ़र करने के हवाले से नई सफरी वार्निंग जो है वो जारी की है, यानी ट्रैवल एडवाइजरी दी है। इससे पहले स्वीडिश वजारत खारजा ने और पाकिस्तान में जो स्वीडिश सफारतखाना है उसने अपने शहरियों को कहा था कि जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं वो स्वीडिश वजारत खारजा की वेबसाइट पर जाके अपना इंदराज करवाएं कि वो पाकिस्तान में हैं। और इसी तरह भारत में जो शहरी थे उनको भी कहा गया था ताकि अगर उन्हें किसी किस्म की भी ज़रूरत हो तो सफारतखाना उनकी मदद कर सके। लेकिन भारत की जानब से पाकिस्तान पर मिसाइल हमले के बाद आज 7 मई को स्वीडिश मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने अपनी ये नई हदायत जारी की है कि पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा, सूबा बलूचिस्तान और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम आज़ाद जम्मू और कश्मीर के इलाकों का सिर्फ गैर ज़रूरी सफ़र नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर सफ़र करने से गुरेज किया जाए। स्वीडन इससे पहले भारत के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर के लिए भी यही हदायत जो है वो जारी कर चुका है। अब इस वार्निंग के हवाले से थोड़ी सी वजाहत करना ज़रूरी है क्योंकि बहुत से लोग जो हैं ज़ाहिर है वो सफ़र के लिए जाते हैं और ये आना जाना जो है वो एक मामूल की बात है। ये ट्रैवल एडवाइजरी को समझना बहुत ज़रूरी है। जब स्वीडन की वजारत खारजा किसी मुल्क के लिए सफरी वार्निंग जारी करती है तो इसका मतलब ये होता है कि उस मुल्क में सिक्योरिटी के हालात गैर मुस्तहकम, ख़तरनाक या गैर मुतवक्को हैं। दूसरा, वहाँ पे कुदरती आफात, दहशत गर्दी या जंग के ख़तरात हो सकते हैं। और इस सूरत हाल में जब हुकूमत जो है वो ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दे, सफरी वार्निंग कह दे कि आपने वहाँ सफ़र नहीं करना, तो उस सूरत में आपकी जो इंश्योरेंस है, इसमें सफरी इंश्योरेंस भी हो सकती है, घर की इंश्योरेंस जो भी आपने ली हो वो वहाँ पे मौसर नहीं होती। तो यानी इंश्योरेंस जो आपको कवर करती है, जो आम हालात में कवर करती है, वो ट्रैवल एडवाइजरी जारी होने के बाद नहीं करती। इसलिए अगर इसके बावजूद आप लोगों ने सफ़र करना हो तो आप इस सब का जायज़ा लेके कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि स्वीडिश मीडिया ने भारत की जानब से पाकिस्तान पे जो हमला हुआ है और इसके बाद पाकिस्तान का जो रद्द-ए-अमल है उसको उसने किस तरह से लिया है। तो आज सारा दिन मैंने स्वीडिश मीडिया का जायज़ा लिया, अखबारात देखी हैं और इसमें स्वीडिश मीडिया ने ये बताया है कि 7 मई 2025 की रात भारतीय फ़ौज ने पाकिस्तान के 9 इलाकों पे जो हमले किए, जिनमें पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम आज़ाद जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान का सूबा पंजाब शामिल है। और इनमें कम से कम 26 अफराद जाँ बहक और 40 से ज़्यादा जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। और यहीं स्वीडिश मीडिया ने पाकिस्तान का ये दावा भी जो है वो शाया किया है कि पाकिस्तान ने 5 भारतीय लड़ाका तैयारे और 1 ड्रोन तैयारा जो है वो मार गिराया है। और दूसरी जानब स्वीडिश मीडिया ने भारत का ये मौक़िफ़ भी जो है वो लिखा है कि उसने दहशतगर्दी की मनसूबा बंदी करने वाले मराकज़ पे हमला किया है। उसने फ़ौजी या शहरी मराकज़ जो है वो उनको निशाना नहीं बनाया। स्वीडिश मीडिया ने दोनों तरफ का मौक़िफ़ जो है वो मीडिया में दिया है। और इसके साथ ही भारतीय फ़ौज की जानब से जो प्रेस ब्रीफिंग आज 7 मई को दी गई, जिसमें 2 ख़वातीन फ़ौजी अफसरान थी, कर्नल सोफिया कुरैशी और ग्रुप कैप्टन वमिका सिंह, उनकी तस्वीर उनके हवाले से भी जो है वो खबर शाया की है। और इसके साथ पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जो भरपूर जवाब देने का ऐलान किया है और साथ कहा है कि फ़ौज को मुकम्मल इख्तियार दिया, तो उसको भी स्वीडिश मीडिया ने अपनी खबरों में नुमायां जगह दी है। इस सारी सूरत हाल के बाद स्वीडिश मीडिया में कुछ तजिज़िया निगार हैं
اور جو پاکستان بھارت کی صورتحال کو جانتے ہیں، جنوبی ایشیا کو جانتے ہیں، ان کے جو تبصرے ہیں وہ بھی انہوں نے شائع کیے ہیں، اور ان میں سب سے پہلے انہوں نے اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں ان کا بیان جو ہے وہ کوٹ کیا ہے کہ یہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ پاکستان اور بھارت دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں، اور تیسرا یہ کہ چین اور امریکہ بھی اس کشمکش میں بالواسطہ طور پہ جو ہے وہ شامل ہیں، اور یہ جنگ جو ہے وہ پانی، علاقہ، سیاست اور دہشت گردی، یہ بہت سی جو چیزیں ہیں وہ اس میں شامل ہو چکی ہیں۔ اور اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ دونوں ممالک جو ہے وہ تحمل سے کام لیں، یہ نہ ہو کہ یہ کشیدگی جو ہے وہ قابو سے باہر ہو جائے۔ اب یہاں پہ سویڈش جو میڈیا ہے اس نے سوال اٹھایا کہ کیا دنیا ایک ایٹمی جنگ کے دہانے پہ ہے، اور یہاں پہ سویڈش اخبارات نے اپنے تجزیہ نگاروں کے ساتھ جو دنیا کے بڑے اخبارات میں شائع ہونے والے تبصرے ہیں ان کا بھی ریفرنس دیا ہے، اور اس میں سویڈن، برطانیہ، امریکہ اور دیگر ممالک کے جو معتبر تجزیہ نگار ہیں انہوں نے خبردار کیا ہے کہ پاکستان اور بھارت کی موجودہ کشیدگی دنیا کو ایٹمی جنگ کے دہانے پر لا چکی ہے، اور کشمیر میں بڑھتا ہوا تشدد محض ایک سرحدی تنازع نہیں بلکہ یہ کشیدگی اب اتنی خطرناک ہو چکی ہے کہ ایٹمی جنگ کا خطرہ حقیقی بن چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سویڈش میڈیا نے پاکستان کی جو سیاسی صورتحال اس کا بھی جائزہ لیا ہے، اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے کہا ہے کہ وہ ڈاؤٹ فل چارجز کی وجہ سے جو ہے وہ جیل میں ہیں، اور وہاں پہ جو سیاسی صورتحال اس حوالے سے بھی بات ہوئی ہے۔ ساتھ ہی جو ہے وہ سویڈش میڈیا نے جو ہے وہ انڈس واٹر ٹیریٹری جس کو بھارت نے ابھی ختم کیا ہے، کہ اس نے وہ تاریخی معاہدہ ختم کر دیا ہے جو پچھلے 60 سال سے تھا، اور جنگوں کے باوجود وہ معاہدہ آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی سویڈش میڈیا نے یہ معنی خیز تبصرہ بھی کیا ہے کہ دونوں ممالک کی جو قیادت ہے وہ موجودہ حالات میں کشیدگی بڑھانے کی وجوہات جو ہے وہ سیاسی نوعیت کی ہیں، اور یہاں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 3 سالوں میں دنیا جو ہے وہ یوکرین کی جنگ کو دیکھ رہی ہے، لیکن یہ جو تنازع ہے یہ یوکرین کی جنگ سے کہیں زیادہ سنگین ہے، کیونکہ یہ دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں، اور دنیا اس وقت یوکرین سے کہیں زیادہ تباہ کن صورتحال کا جو ہے اس کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور دونوں ایٹمی طاقتوں کے درمیان تصادم جو ہے وہ انتہائی خطرناک ہوگا۔ یہاں سویڈش میڈیا نے نیو یارک ٹائمز کے رپورٹر مجیب مشال کا جو ہے وہ نقطہ نظر بھی لکھا ہے کہ یہ محض پاک بھارت کشیدگی نہیں بلکہ یہ بالواسطہ جنگ ہے جس میں امریکہ اور چین بھی شامل ہیں۔ بھارت نے امریکی اسلحہ میں بڑی سرمایہ کاری کی ہے، جبکہ پاکستان نے چین کا رخ کیا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ایک ٹائمز کے صحافی ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ 6 سال پہلے جب کشمیر میں حالات بگڑے تھے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس وقت اپنے پہلے دورے اقتدار میں آ کے ان حالات کو سنبھالا دیا تھا۔ اب وہ یہاں سوال کرتے ہیں کہ کیا اب بھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس صورتحال میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں یا نہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی سویڈن میں پاکستان کے سفیر جناب بلال ہئی انہوں نے سویڈش ٹیلی ویژن 4 کو انٹرویو بھی دیا ہے، اور اس انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج بالکل تیار ہے، اور اگر کسی قسم کی بھی پاکستان پہ جارحیت کی گئی تو اس کا وہ مکمل جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا جی کہ بھارت نے سندھ طاس معاہدہ ختم کر کے آبی جارحیت کی ہے، کہ انہوں نے پاکستان کا موقف، اور خصوصی طور پہ انہوں نے جو ہے وہ سندھ طاس معاہدے کے حوالے سے جو ہے بات کی ہے۔ ٹی وی 4 نے جب اسی حوالے سے اسٹاک ہوم میں انڈین ایمبیسی سے رابطہ کیا اور بھارت کے جو سفیر ہیں سویڈن میں ان سے بھی موقف جاننا چاہا، لیکن انہوں نے اس حوالے سے کوئی موقف نہیں دیا۔ تو یہ جناب 7 مئی کو یہاں کی تمام صورتحال تھی، جس کا ایک غیر جانبدارانہ، حقیقت پسندانہ اور جو کچھ سویڈش میڈیا میں آیا ہے اس کو بغیر کسی جو ہے وہ تبصرے کے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہو سکے گا کہ یہاں کے لوگ، یہاں کا میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کیا سوچتا ہے، اور ظاہر ہے ان کا یہ کہنا بہت اہم ہے جب وہ کہتے ہیں کہ 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ جو ہے وہ پوری دنیا کے امن کو تباہ کر دے گی۔ یہ جناب یہاں کی صورتحال تھی، اس حوالے سے مزید اپڈیٹس ہوں گے تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔